बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ रिया चौधरी। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की हम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं समुंदरी से। मुबैना चोरी की वारदात का वाकया पेश आया। पुलिस समुंदरी नामालूम चोर इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान से लाखों रुपए मालियत की LEDs और नकद कैश लेकर फरार हो गए। पुलिस जराये के मुताबिक मुबैना तौर पर नामालूम चोर 4 से 5 लाख रुपए का नुकसान करके फरार हो गए। मुतासरा दुकानदार चोरी का वाकया थाना सिटी के इलाका सर्कल रोड इलेक्ट्रॉनिक्स पर पेश आया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। पुलिस नामालूम चोरों की तलाश जारी है, जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। DSP सर्कल आबिद जफर के मुताबिक मुतासरा दुकानदार मुकदमे के अंदराज के लिए दरख्वास्त दें, फौरी मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वो 3 बंदे आए हैं गाड़ी पे, उन्होंने आके जो है अपना ताले तोड़े हैं, दुकान के ताले तोड़ के उधर से अंदर से सामान वगैरह जो है वो निकाला है। LED वगैरह और कैश पड़ा हुआ था वो उठाया है, नुकसान करके चले गए हैं। बस ये दरख्वास्त है कि हमें जो है ना इंसाफ चाहिए। खबर शामिल करते हैं जिला कंबर शहदाद कोट की तहसील नसीराबाद से, जहां से हमें रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे ऑन न्यूज के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर अब्दुल हकीम चांडियो। नसीराबाद वार्ड नंबर 11 नामालूम अफराद ने अब्दुल हमीद खासखेली के बंद पड़े घर में घुसकर घर का कीमती सामान चोरी कर ले गया। खबर मौजब नसीराबाद में अब्दुल हमीद खासखेली के घर में रात गए चोरों ने ताले काट कर कीमती सामान चोरी करके फरार हो गए। याद रहे कि अब्दुल हमीद खासखेली इस वक्त रोजगार के सिलसिले में सऊदी अरब में मुकीम हैं। घर के बाकी अफराद कराची गए हुए थे। कुछ दिन गुजरने के बाद जब आज सुबह सफाई के सिलसिले में आई एक बच्ची ने मालिक मकान को इत्तला दी। इत्तला मिलते ही उनके रिश्तेदारों ने फौरी पुलिस को इत्तला दी। अभी तक कोई केस दाखिल नहीं हुआ। इस्लामाबाद से चीफ रिपोर्टर सईद उमर गुरदेजी की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में मोतबर अखबार के ज़ेरे एहतमाम जायजा कारकर्दगी इजलास का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत सीनियर सहाफ़ी जाहिद फरूक मलिक ने की। इजलास में अखबार से मुंसलिक कारकुनान की कारकर्दगी पर जायजा लिया गया। इस मौके पर सदर नेशनल प्रेस क्लब शकील अंजुम ने जाहिद फरूक मलिक की साजफाती खिदमात पर उन्हें खराज तहसीन पेश किया और कहा कि ये वो अखबार है जिसमें तनख्वाहों की बरवक्त अदायगी को यकीनी बनाया जाता है, जबकि आज मीडिया इंडस्ट्री में तनख्वाहों की अदम अदायगी और जबरी बरतरफियों का मामला जोर पकड़ चुका है। ऐसे में जाहिद फरूक मलिक बेहतरीन किरदार अदा कर रहे हैं और उन्होंने कभी कारकुनान को मायूस नहीं होने दिया। इस मौके पर सीनियर सहाफ़ी जाहिद फरूक मलिक का कहना था कि अमली सहाफत ही असूल सहाफत की रूह है। हमें मेहनती कारकुनान का ख्याल रखना चाहिए जो दिन रात मेहनत से इदारे की कामयाबी में मुस्बत रोल प्ले कर रहे हैं और रिपोर्टर्स को बर वक्त खबरों में आसानी होती है। उन्होंने कहा कि मीडिया रिपोर्टर्स किसी का आलाकार कभी न बने और बहाली एतमाद से अपना फरीजा अदा करें। हर शख्स रूल्स एंड रेगुलेशन का खास ख्याल रखे और किसी भी कोड ऑफ कैंडिडेट का मर्तकब ना हो। एक अच्छा सहाफ़ी अपने इखलाक और किरदार का आईनादार होता है जिसने मुआशरे की खिदमत करना होती है। इस मौके पर सीनियर सहाफ़ी मुस्तफ़ा खान दीगर ने भी शिरकत की। इससे ज़्यादा कोई तरीका नहीं। देखिए, अगर आपके इलाके में एक हल्के से 6 बंदे इलेक्शन लड़े, कम से कम 5 से 6 बंदे इलेक्शन लड़ेंगे। देखिए 4 जमातें ऐसी हैं इस्लामाबाद के अंदर के, यहाँ पे पिंडी में चले जाए तो काफी भी है, शेख रशीद के बंदे भी हैं। तो जब आपके साथ उनका लेजन अच्छा होगा, आप देखें कि तो आपको कोई काम पड़ेगा तो आपके लिए सिर्फ किसी का नाम नहीं है। ये मैं आपको बताऊं, इलेक्शन आपने उनसे इश्तिहारों से पैसे लेने हैं या पैसे लेके तो खबरें बस मिला दी। कुछ ताल्लुक होते हैं लॉन्ग टर्म होते हैं। समटाइम आपके जो रिलेशन होते हैं ना, आपको लाखों रुपए दे के भी वो काम नहीं होता। और अपनी इज्जत नफ्स को मजरूह न किया करें छोटे छोटे पैसे दे के, किसी से अकोमोडेट हो के। छोटी खबरें डालते जाया करें, लोगों को ऑब्लाइज करते रहा करें। तो ठीक है, ये आप जहन में रखें, अपनी इज्जत नफ्स को मजरूह ना हो। आप खुद किसी को खाना खिला के तो फिर उसकी खबर लगाएं, फिर देखना माशरे में आपकी इज्जत कितनी है। लोगों के हुकूक का ख्याल रखता है और खुद शायद भूखा रह के आप लोगों को फीड करता है। हुक्म किया
میں نے پہلے بھی ایک دفعہ آپ لوگوں سے کہا ہے کہ جرنلزم جو ہے نا، جرنلزم سیکھنے کا ایک عمل کا نام ہے، اور الیکشنز ہوں، بلدیاتی الیکشنز ہوں یا جنرل الیکشنز. اب رخ کرتے ہیں ماناوالا کا. ماناوالا نواحی گاؤں لاگر یوسی 85 کی بلڈنگ انتہائی خستہ حالی کا شکار. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے ڈپٹی بیورو چیف شیخوپورہ رانا شہزاد کیسر سے. جی شہزاد، تفصیلات سے آگاہ کیجیے. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ماناوالا کے نواحی گاؤں لاگر میں. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں یوسی 85 یونین کونسل کی بلڈنگ جو انتہائی خستہ حالی کا شکار ہے. یہاں نہ کوئی واش روم ہے، نہ کوئی کمرے اچھے ہیں حالت میں ہیں. بہت ناقص حالت کی بلڈنگ ہے، کسی وقت بھی گر سکتی ہے. میرے ساتھ گاؤں کے کچھ لوگ موجود ہیں، آئیں ان سے بات کرتے ہیں. جی یہ بتائیے گا بلڈنگ کو بنے ہوئے کتنی دیر ہوگی؟ علی محمد مطلوب شہاد لاگر یوسی نمبر 85 کا رہائشی ہوں. 1962 میں اس دفتر کو تعمیر کیا گیا. اس کے بعد کئی چیئرمینی کے دور آئے، ایڈمنسٹریٹر کے دور آئے، لیکن کسی نے بھی اس کی عمارت کی طرف کوئی دھیان نہیں کیا. اب اس کی حال جو ہے بہت خطرے میں ہے اور ریکارڈ بھی بڑا خطرے میں ہے، اور محلے کا سارا پانی جو ہے وہ دفتر میں جمع ہو جاتا ہے. اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے کمروں کی لپوائی بھی کروائی ہے، سفیدی کروائی ہے، تھوڑا بہت کام کروایا ہے اور مٹی بھی ڈلوائی ہے، لیکن ابھی تک ہمارا کام مکمل نہیں ہوا. افسران بالا سے ہماری درخواست ہے کہ اس کی مرمت پر خصوصی توجہ دیں تاکہ سائلین کی پریشانی دور ہو سکے اور ملازمین انتظامیہ جو ہے وہ بھی پریشانی سے بچ سکے. آپ کی مہربانی ہوگی. جی بالکل، انتظامیہ سے ڈی سی او صاحب سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے درخواست ہے اس بلڈنگ کو جلد سے جلد تعمیر کیا جائے. رانا شہزاد کیسر، ڈپٹی بیورو چیف آن نیوز شیخوپورہ. جی خبر شامل کرتے ہیں تحصیل ٹھری میروا سے. رپورٹ محمد یاسین جانواری بلوچ کی. خبر کے مطابق تحصیل ٹھری میروا کے قریب کرہاڑا شہر کی عبد الواحد مارکیٹ میں بڑی اور بچوں کی بیماریوں کا ماہر ڈاکٹر عبد الباسط کی جانب سے ایک دن فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں دماغ کی بیماریوں کا ماہر ڈاکٹر دوست محمد بزدار نے ماجد کلینک پر بڑے اور چھوٹے بچوں کا ادویات ٹیسٹ اور چیک کیا، جس میں کرہاڑ شہر کی سیاسی سماجی تنظیموں کے شرکاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اور ڈاکٹر عبد الباسط فل نے کہا کہ انشاءاللہ ہر ماہ ماجد کلینک میں ایک روز مفت کیمپ لگائیں گے اور مریضوں اور مفت ادویات اور ٹیسٹ چیک کریں گے. اس موقع پر ٹھری میروا رورل ہیلتھ سینٹر کے ایم ایس ڈاکٹر وزیر علی فل نے ماجد کلینک کا افتتاح کیا. ٹنڈوالا یار سے رپورٹ کر رہے ہیں امان اللہ کھوکھر. ٹنڈوالا یار سے ٹکرز کا کاشتکار سراپا احتجاج. ٹنڈوالا یار کاشتکاروں کو حکومتی پالیسیوں نے تباہی کے دھانے پر پہنچا دیا. ٹنڈوالا یار پیاز کی فصل اتری ہے، سنا ہے حکومت اس پر پابندی لگانے کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے. گنے کی فصل تیار ہے لیکن شوگر ملز اب تک بند ہیں. کاشتکار اور مافیا پیاز اور گنے کی فصل اترے ہی سرگرم ہو جاتی ہے. کاشتکاروں کو جان بوجھ کر دیوار سے لگانے کی سازش کی جا رہی ہے. کاشتکار اگر فصل پر پابندی لگائی گئی اور شوگر ملز کو ٹائم پر نہ چلایا گیا تو احتجاج کے دائرے کو وسیع کیا جائے گا اور کاشتکار گنے کی فصل اور پیاز کی فصل کی کھیتی کرنا بند کر دے گا. ان خیالات کا اظہار کاشتکار رہنما عبدالرحیم درس حاجی، سجاد میمن چودھری، سلیم کمبو، عالم خان لغاری، خالد قائم خانی اور دیگر نے کیا. ٹماٹر کے آج بھی 200 سے 250 8-10 کلو کی تھیلی بک رہی ہے. یہ جا کے آگے ایک مہینے کے بعد 150 روپے تھیلی آ جائے گی. پیاز ابھی 30 سے 40 روپے کلو بک رہا ہے. ابھی تو پورا مارکیٹ میں نہیں آیا. جب یہ پورا نیچے آ جائے گا تو ہم کیا کریں گے؟ احتجاج ہی کریں گے اور کیا کریں گے. سر آگے لائے عمل کیا طے کیا ہے؟ دیکھو ہم نے آج اپیل کر رہے ہیں ایک شہر سے، ٹنڈوالا ضلع سے، کیونکہ ہم ٹنڈوالا کے ضلع کا پیاز جو فوراً تیار ہے منڈی میں. ॾिसो असां जी हिकमत मिली आहे जे इहो एहतिजाज करियूं. असां प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे. सुभाणे असां जेकॾहिं असांखे मुनासिब दाम न मिलियो त असां रोडनि ते एहतिजाज वेही कंदासीं. आख़िर जो अफ़गानिस्तान से और ईरान से आ रहा है, हुकूमत अगर पाकिस्तान के प्याज को एक्सपोर्ट नहीं कर सकती तो कम से कम उसको इंपोर्ट भी बंद करे. और अगर देखते हैं फसल बहुत अच्छी है तो इससे ज़र मुबादला मुल्क में कसीर आएगा. हमारे एग्रीकल्चर को भी फ़ायदा होगा और मुल्क को ज़र मुबादला की सूरत में भी फ़ायदा है. خبر شامل کرتے ہیں لودھراں سے. لودھراں کے علاقہ موزہ راجہ پور بستی عباس پورہ کے رہائشی تصور عباس کے ساتھ تھانہ صدر لودھراں کی پولیس کی رشوت بٹورتے موٹر سائیکل کی قیمت سے بھی بڑھ گئی، مگر چوری کی موٹر سائیکل نہ مل سکی. تصور عباس اپنے رقبے پر پانی لگانے کے بعد موٹر سائیکل کی جانب گیا تو وہاں موٹر سائیکل موجود نہ تھی، جبکہ اس سے قبل میں نے جگنی ولد اللہ بخش قوم بلوچ اور 3 نامعلوم افراد کو دیکھا، جس کا مقدمہ تھانہ صدر لودھراں میں درج ہوا.
मगर इलाकी पुलिस मुलजिमान से सासबाज। मुलजिम ने खुद इकरार किया कि मैंने चोरी की है, लेकिन पुलिस ने मेरे मुलजिमान के खिलाफ कोई कार्रवाई ना की और ना ही चोरी शुदा मोटरसाइकिल बरामद करके मुझे वापस लौटाई, जिस पर तसव्वुर अब्बास के आला हुकाम से इंसाफ की अपील है। मजीद देखते हैं तसव्वुर अब्बास का क्या कहना था, आप भी देखिए। मैं जरा मौके ते गवाह हाँ, उतना कर मैं 9 बजे घर आया, इन्हों को पानी बधा के जो वो बंदा जरा पिछू इन्हों ते फिरदा वदा वो है तो मकामी साढ़े नाल दा हमसाया रकबा साढ़ा नालों नाल है, वो फिरदा रह गया। मैं घर चले इन्हें पीछा छोरा नाल अगू पिछू रह गए कि जरा ना पीछा 2 किले हटवा पानी लोड़ के ते साइकिल मोटर फरार कर के देने। उतना कर जरा ना असां वाल बाद डेटा कढाए सारा कुछ कार्रवाई की है कि पुलिस आज तक मतलब कोई साड़ी नहीं सुनी। बाद जरा ना सोचो पहले ठीक चलता है साढ़े नाल ठीक चलता है, बाद साकू धमकी दे दी थी तुसा फैसला नहीं करेंगे, कसम नहीं गिनते और थोड़े खिलाफ गांव का पर्चा करा देने, साकू धमकी देंदा रह गए कि आज अस साइकिल मोटर के पैसे भी असा ले बैठे हैं, डेट असा कटा के दी बैठे हैं, पुलिस वल भी नहीं सुनती पी, कोई गाल नहीं करे। उन्हें 9 बजे असा फेरा मारन वेने 8 बजे असा 8 बजे फेरा मार दे आने साकू जरा मुलजिम जरा है ना वो थी के टुरदा फिरदा होता उन्हें उनका वारा होने रात 1 बजे उनको फेरा मारना चाहिए रात 12 बजे वो सारे को 9 बजे दा मैंने इन्हें वारदात वास्ते फिरदा वेदा रहने के भाई बंदे गायब थी नहीं थींदे सर इथों सारा पानी आने वो बंदा थी के वारदात मोटरसाइकिल खड़ी तो फिर मोटरसाइकिल आए 9 बजे शुरू मैं थी के वदा रह गया इन लड़कियां जब पिछू मेरे को डा माडल इन्हों को उन्हीं माडा रही। अच्छा मैं जल्द चले गया छोकरा पिछू आ गए वो फिरता रह गया इन्हों के पिछू, मैं घर चले गया वो डेथा रह गया अगर पिछा इन्हों को देख के ना फेरे मारन की जरूरत ही कहनी तो फेरा मारी वे इन्हों के अगू पिछू रह गए। बाहर असा डेटा भी कटवाए सारा कुछ किते वो पक्का चोर है मतलब है। सवार बस्ती अम्बाला मौजा सुमराद उलेंदा पिया आज तो 2 महीने तकरीबन 2 महीने पहले मेरी मोटरसाइकिल चोरी थी है वकूआ था राजापुर दे मैं जरा इतला की थी पुलिस को 15 दे कॉल कर दे उनको 2 बंदे आन एक बंदे ने पानी लोड़े बाय ने मोटरसाइकिल चोरी की थी है 11 तारीख का वकूआ रात 10:40 का एक बाद में गया सुबह को गया थाने FIR वास्ते गया उनको बाद में दूरी धक्के खांदा रह गया 13 तारीख वांदे मेरी FIR थी है उन्होंने वाल मेरे को सडे इंक्वायरी वास्ते पहली इंक्वायरी गए उन्हें सारे नाल सही तावन किए, दूजी इंक्वायरी गए SHO साहब को इंक्वायरी उन्हें सही तावन किए बाकायदा मुझे जी मेरा मुकदमा दर्ज था थाना सदर मुकदमा नंबर 615/21। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और मालूमात से आगाह रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।